भी मौजूद थे इजलास के अंदर, और इस इजलास के अंदर हमने तज्जिया पेश किया कि जो पिछले चंद हफ्तों के अंदर कोरोना की सूरत हाल मुल्क के अंदर रही है, हमारे जो केसेस सामने आ रहे हैं, जो हस्पतालों की सूरत हाल है, और जिस रफ्तार से मुल्क के अंदर बदकिस्मती से अमवात भी हुई हैं, इन तमाम चीज़ों के अंदर हमने देखा है कि पिछले चंद हफ्तों के अंदर बेहतरी हमें नज़र आई है, और अल्लाह ताला के करम से और अवाम के ताउन से और इंतज़ामिया हुकूमत की मेहनत से सूरत हाल बेहतर हुई है, बल्कि ये कहना चाहिए कि बहुत बेहतर हुई है। और उससे ख़ास तौर पे अगर आप इसका मुवाजना करें कि हमारे इर्द गिर्द इस वक्त क्या हो रहा है, हमारे मगरब में जो पड़ोसी हैं ईरान, वहाँ पर ये सूरत हाल है कि जहाँ आपको अगर याद हो तो शुरू में सबसे ज़्यादा केसेस हमारे खित्ते के अंदर वहाँ पर नज़र आते थे और अमवात भी ज़्यादा हो रही थी, और उसके बाद वहाँ पे बेहतरी नज़र आई और हालात बेहतर हो गए। अब दोबारा से वहाँ पे एक दूसरी स्पाइक आई है, और ये सूरत हाल है कि जो पहली स्पाइक जो थी, पहली जब केस थे, तो उसमें जितनी ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में अमवात हो रही थी, पिछले 2 हफ्ते से ईरान में उससे भी ज़्यादा इस वक्त अमवात हो रही हैं। दूसरी तरफ अगर हम भारत में देखें तो वहाँ पर भी केसेस जो हैं उनकी तादाद तेज़ी से बढ़ती चली गई है, अमवात की तादाद बढ़ती चली गई है, और 50-50 हज़ार से ज़्यादा केस एक एक दिन के अंदर इस वक्त भारत में नज़र आ रहे हैं, और 750, 800, 850, कल तो 900 से ज़्यादा अमवात हुई एक ही दिन के अंदर भारत के अंदर। तो हमारे इस खित्ते के अंदर भी अगर हम देखें तो अल्लाह ताला ने ख़ास करम किया है, और मैं ख़ास तौर पर दोबारा मुबारकबाद दूंगा पाकिस्तान की अवाम को और तमाम वो सेहत का अमला जो हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, डॉक्टर्स, उनको और पैरामेडिक स्टाफ, नर्सेज, उनको भी खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ, और जो इंतज़ामिया का सारा अमला जो है उसको भी मैं उनकी भी तारीफ़ करना चाहता हूँ। बेतहाशा उन्होंने मेहनत की है, और ये पूरा एक निज़ाम जो बनाया गया, हमने स्मार्ट लॉकडाउन का सिस्टम आया, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग का सिस्टम आया, एक मरबूत लाए हमली जो हमने अडॉप्ट की, वो अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है वो मुख्तलिफ आप इंटरनेशनल जो जरीदे हैं, बैनुल अक़वामी जरीदे, वहाँ पर भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान का नाम लिया जा रहा है कि जिन ममालिक में सबसे बेहतरीन काम किया गया। आज भी सुबह मैं पढ़ रहा था कि एक आर्टिकल छपा हुआ है इंटरनेशनल के, फिलीपींस की हुकूमत अगर सीखना चाहती है किसी से तो पाकिस्तान की तरफ देखना चाहिए। ये सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह हमने अचीव किया है। इस सब को देखते हुए हमने अभी तक कुछ महदूद ऐसी माशी सरगर्मियां थीं, कुछ ऐसे सेक्टर्स थे जिनको अभी तक हमने बंद रखा हुआ था। तो आज एनसीसी ने फैसला किया है, और इसके लिए पिछले 1 हफ्ते से मुशावरत चल रही थी, सूबों के साथ भी मुशावरत हुई, और फिर एनसीओसी के अंदर इन रिकमेंडेशन को, सिफारिशात को सामने रख के बहस मुबाहिसा करके फाइनल किया गया था। आज वो एनसीओसी की रिकमेंडेशन जो हैं वो सिफारिशात एनसीसी के सामने रखी गई, और एनसीसी ने जो फैसले किए हैं उनके मुताबिक मैं आपको बता देता हूँ कि क्या क्या फैसला किया गया। जी, सबसे पहले तो तालीमी इदारे, तो जो पहले जिस तरीके से बात की गई थी कि 15 सितंबर को एक तारीख दी जा रही है जिस दिन तालीमी इदारे खोले जाएंगे, लेकिन एक आखिरी रिव्यू जो है वो 7 सितंबर के दिन किया जाएगा। एजुकेशन मिनिस्टर फेडरल जो हैं वो सूबाई तालीम के जो वज़रा हैं उनके साथ मिलकर एक आखिरी दफ़ा करेंगे। और आज सुबह हमने एनसीओसी में आए हुए थे, हेल्थ मिनिस्टर भी वहाँ पे थे और एजुकेशन मिनिस्टर भी थे, तो यही कहा गया है कि इन दोनों मिनिस्ट्रीज़ को, वजारतों को बड़ा क्लोजली आपस में वर्क करके जो दुनिया में इस वक्त स्कूल खोलने, तालीमी इदारे खोलने से जो लर्निंग्स आ रही हैं उनको सामने रखते हुए हिकमत अमली अपनी फाइनल करनी है। लेकिन इस वक्त तक यही इरादा है कि 15 सितंबर से तालीमी इदारे खोल दिए जाएंगे। फिर उसके बाद हमारा जो हॉस्पिटैलिटी सेक्टर जिसको कहते हैं, रेस्टोरेंट, कैफ़ेज़ जो हैं, इसके ज़ाहिर है बहुत बड़ी तादाद में लोग यहाँ पे काम करते हैं, उनकी उजरत का भी मामला था, और एक बड़ी तादाद में मुलाजमत जिस शोबे में मिलती है उसकी हालात भी मुश्किल के अंदर थे। तो आज ये भी फैसला किया गया कि जो रेस्टोरेंट्स, कैफ़ेज़ वगैरह हैं, ये आउटडोर भी और इंडोर भी, यानी बाहर बैठने का जहाँ पे इंतज़ाम है वहाँ भी, और अंदर भी जहाँ पे इंतज़ाम है वहाँ पर 10 अगस्त तक
इनको 10 तारीख को पीर के दिन इनको खोलने की इजाज़त दे दी जाएगी। अगले 2 से 3 दिन के अंदर इनके SOP जो हैं वो फाइनलाइज कर दिए जाएंगे। इसी तरीके से टूरिज्म उन इलाकों के अंदर होती है जहां पर और आमदनी के जो मौके हैं वो कम पाए जाते हैं, वहाँ पर इंडस्ट्री नहीं है, वहाँ पर ज़राअत ज़्यादा नहीं है। ज़्यादातर पाकिस्तान में ये टूरिज़म जो होती है वो हमारे जो शुमाल में पहाड़ी इलाके हैं, खैबर पख्तूनख्वा में, आज़ाद कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर है, तो वहाँ पे बड़ी डिमांड थी। और वहाँ पे क्योंकि इस पे पहले SOPs पे काम कर दिया गया था, तो ये जो है टूरिस्ट इलाके जो हैं और इनके होटल्स वगैरह जो हैं, इनको परसों से यानी 8 अगस्त से खोल दिया जाएगा। फिर हमारा जो रिक्रिएशनल सेक्टर है, सिनेमाज हैं, थिएटर्स हैं, पब्लिक पार्क्स हैं, अम्यूजमेंट पार्क्स हैं, आर्केड्स हैं, इन तमाम जो जगह हैं इनको भी पीर 10 अगस्त से खोल दिया जाएगा। और ये जितनी भी जगह बता रहा हूँ इन सब के बड़े तफसीली हिदायत मुरतब की जा रही हैं, इनके SOPs डेवलप किए जाएंगे और काम जो है इनको करना होगा उन SOPs के मुताबिक। खेलों का नौजवानों को एक बड़ी ज़ाहिर है इस बात की भी परेशानी है कि उनको खेलों का जो मौके हैं उसके अंदर कदगन है। तो जो नॉन कॉन्टैक्ट स्पोर्ट्स यानी जिसमें जिस्मानी टकराव नहीं होता, यानी जिस्मानी टकराव वाली कैसी कौन सी हैं जी, कबड्डी है, कुश्ती है, रग्बी है, बॉक्सिंग है, इस किस्म की स्पोर्ट्स के अलावा जो बाकी स्पोर्ट्स जो हैं उनकी इजाज़त दे दी जा रही है। इवेंट्स भी ऑर्गेनाइज किए जा सकते हैं लेकिन ऑडियंस के बगैर। तो स्पेक्टेटर्स को स्टेडियम में लाने की इजाज़त नहीं होगी, लेकिन टूर्नामेंट्स और ये सब जो है मैचेस वगैरह इनको ऑर्गेनाइज करने की इजाज़त दी जा रही है। इसी तरीके से जो इंडोर स्पोर्ट्स क्लब्स और इंडोर जिम्स जो हैं उनको भी खोलने की इजाज़त दी जा रही है 10 अगस्त से। ये दोनों चीज़ें जो हैं ये 10 अगस्त से खुल जाएंगी। फिर हमारा ट्रांसपोर्ट का शोबा है जी। ट्रांसपोर्ट में एयर ट्रैवल, रोड ट्रैवल जो है, रेलवेज जो है, इन सबको जो है 2 मुख्तलिफ नौइयत की यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस थी, कदगन लगी हुई थी। एक तो ये कि कितनी ट्रेनें चल सकती हैं, कितने फ्लाइट्स ऑपरेट कर सकती हैं, और दूसरा कि वो किस ट्रेन स्टेशन तक जा सकते हैं और किन एयरपोर्ट्स तक वो जा सकते हैं। तो ये जो कदगन है ये ख़त्म की जा रही है, यानी एयरलाइंस और रेलवे जो है वो फ्री होगी, किसी भी रेल स्टेशन पे वो अपनी गाड़ियां ले जा सकते हैं और जो उनकी नॉर्मल जितनी भी ट्रेन हैं, रेल कार्स हैं, रेल गाड़ियां हैं, वो उनको चला सकते हैं। इसी तरीके से एयरलाइंस जो हैं वो तमाम अपनी फ्लाइट्स जो हैं वो अपनी कमर्शियल नीड्स के मुताबिक ऑपरेट कर सकते हैं, उसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं होगी और किसी भी एयरपोर्ट पे भी वो फ्लाइट्स ले जा सकते हैं। लेकिन ट्रेन के अंदर भी और जहाज के अंदर भी जो इस वक्त रिस्ट्रिक्शन लगाई हुई है, यानी कितने लोग बैठ सकते हैं, सीट छोड़ के सीट होगी, ये जो बंदिश है ये सितंबर के आखिर तक जारी रहेगी। और उस वक्त दोबारा सूरत हाल को रिव्यू करके इस वक्त आइडिया ये है कि 1 अक्टूबर से फिर वो भी नॉर्मल कर दिया जाए इंशाअल्लाह ताला, अगर अल्लाह ताला का करम रहा। लेकिन इस वक्त तक ये फैसला है कि 30 सितंबर तक वो जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो जारी रहेंगी। रोड ट्रांसपोर्ट जो है वो भी, उसको भी खोला जा रहा है। तमाम जितनी भी बंदिश थी वो ख़त्म की जा रही है, लेकिन साथ ये उसकी भी SOP डिफाइन होगी, ख़ास तौर के ऊपर जो हमारी मेट्रो और दूसरे ऐसी बसेस हैं उसमें खड़े होकर ट्रैवल करने की इजाज़त नहीं होगी। मैं तफसील में टेक्निकल नहीं जाना चाहता, लेकिन बहुत जो ख़तरा है उसका फ़र्क है पैसेंजर्स बैठ के उसमें ट्रैवल कर रहे हों या वो उसमें खड़े होकर ट्रैवल कर रहे हों। और भी इसके अलावा जो SOPs हैं वो भी डिफ़ाइन कर दी जाएंगी और ये भी जो है ये 10 अगस्त से खोल दिए जाएंगे। फिर मैरिज हॉल्स, ये एक और चीज़ है जिसके ऊपर बहुत बात की गई है। तो वो भी हम इस वक्त फैसला कर रहे हैं कि 15 सितंबर से मैरिज हॉल्स खोले जा सकते हैं। होटल्स भी जो हैं वो शादी के फंक्शंस कर सकते हैं और इसमें कुछ तो वैसे भी हम स्टैगर करना चाहते थे। ये जो एक्टिविटीज़ हैं मैं इसके बाद में थोड़ा सा तफसील में भी बताऊंगा, लेकिन ये जो है इसको 15 सितंबर से खोला जा रहा है। बिजनेस सेंटर्स, एक्सपो हॉल्स, स्पास, ब्यूटी पार्लर्स वगैरह जो हैं वो तमाम उनको भी खोला जा रहा है 10 अगस्त से।
جو ہمارے مزار ہیں بزرگوں کے، ہماری جو ہستیاں ہیں جن کے پاس لوگ عقیدت کے لیے، حاضری کے لیے جاتے ہیں، دعا کے لیے جاتے ہیں، ان کو بھی تمام کو آپریٹ کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے، کھولا جا رہا ہے۔ اگر وہاں پر کوئی ایسا بڑا مثلاً کوئی عرس ہو رہا ہے جس پہ بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر آنے ہیں، تو وہ پھر پروونشل جو صوبائی انتظامیہ ہے اس سے پہلے پرمیشن ضرور لینی ہوگی، اور اس کے خصوصی طور کے اوپر کووڈ کے جو احتیاط کے SOPs بنائے جائیں گے ان کو فالو کرنا ضروری ہوگا۔ اور آخری چیز یہ کہ پلین رائڈنگ یعنی جو موٹر سائیکل کے اوپر آپ ایک سے زیادہ لوگ بیٹھتے ہیں، اس کی بھی اجازت دی جا رہی ہے اس کے SOPs کے ساتھ، اور وہ بھی الاؤ کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو اوقات کار تھے مارکیٹس کے کھلنے کے، دکانوں کے کھلنے کے، اور جو ہفتے میں چھٹی والا معاملہ تھا، وہ جو کووڈ آنے سے پہلے یعنی مارچ سے پہلے جو صورتحال تھی، کیونکہ وہ مختلف شہروں کے اندر، مختلف صوبوں کے اندر وہ مختلف تھی، وہ جو بھی ان کی نارمل آپریشنز کا دائرہ کار تھا، چاہے وہ چھٹی کے دن کا معاملہ ہو یا وہ ان کے اوقات کار سے معاملہ ہو کے معاملات ہو، وہ اسی پرانے سسٹم پہ ریورٹ کیا جا رہا ہے۔ جو کورونا کی وجہ سے ان کے اوقات کار اور دن جن پہ وہ کام کر سکتے تھے وہ پابندی ختم کی جا رہی ہے۔ یہ سب ہم کر تو رہے ہیں، اور آپ کو بتایا کہ یہ کرنے کے لیے جو صورتحال پیدا ہوئی جس کی وجہ سے ہمیں یہ موقع مل رہا ہے، اور یہ بہت سارے دنیا میں ممالک ہیں جہاں پہ آج بھی یہ موقع نہیں ہے، کیونکہ صورتحال جیسے میں نے اپنے خطے کی بات کی، اسی طریقے سے آپ کو بتایا امریکہ میں، میکسیکو میں، برازیل میں، یورپ میں بہت سارے ممالک جہاں بہتری ہو گئی تھی وہاں دوبارہ سپائک نظر آنی شروع ہو گئی ہے۔ UK کے اندر ہم یہی دیکھ رہے ہیں، ہمیں جاپان میں نظر آیا ہے، یا آسٹریلیا کے اندر نظر آیا ہے، اسپین کے اندر کیسز دوبارہ بڑھنے شروع ہو گئے، ایون چائنا کے اندر آپ نے دیکھا تھا کہ جہاں بالکل ختم ہو گیا تھا وہاں پہ کیسز دوبارہ آ گئے، ہانگ کانگ کے اندر کیسز بڑھنے شروع ہو گئے۔ تو خطرہ ٹلا نہیں ہے، بہتری اس لیے ہوئی ہے کہ ایک مربوط نظام عملی کے ساتھ کام کیا گیا، ایک اسٹریٹجی بنائی گئی، بڑی واضح اسٹریٹجی تھی، اس کو ہماری انتظامی جو مشینری ہے صوبوں کی انہوں نے امپلیمنٹ کیا گراؤنڈ کے اوپر۔ NCOC ایک اس کا سمجھیں آپ ایک نرو سینٹر کے طور پہ کام کرتا رہا، روزانہ کی بنیاد کے اوپر صورتحال کو دیکھ کر فیصلے کرتے رہے، اور جہاں جہاں جیسے جیسے اسٹریٹجی تبدیل کرنے کی ضرورت پڑی وہ بھی ہم کرتے رہے۔ لیکن یہ اس وجہ سے اور عوام نے بھی ساتھ تعاون کیا، میں بار بار یہ بولتا ہوں کہ عوام کے تعاون کے بغیر یہ ممکن ہی نہیں تھا۔ تو یہ آپ کی کامیابی ہے، پاکستانی قوم کی کامیابی ہے، لیکن یہ ایسی چیز نہیں ہے جس میں یہ کوئی کرکٹ میچ نہیں ہے جس میں آپ جیت گئے، اب آپ 7 وکٹوں سے میچ جیت گئے، میچ ختم ہو گیا۔ یہ جاری ہے سلسلہ۔ جہاں بد احتیاطی شروع ہوئی، جہاں یا حکومت کی حکمت عملی جو ہے وہ کمزور پڑ گئی، انتظامی محنت جو ہے اس کے اندر ہمیں کمی نظر آنے کی شروع ہوئی، یا سب سے زیادہ طاقتور اگر عوام کے رویوں کے اندر ہمیں تبدیلی نظر آئی، ایک منفی تبدیلی نظر آئی، تو یہ جو بہتری نظر آئی ہے یہ خدا نہ خواستہ دوبارہ سے منفی اثر بھی لے سکتی ہے، اور اگر وہ صورتحال پیدا ہوتی ہے تو پھر وہی دوبارہ ایک سلسلہ بندشوں کا، روزگار کے اوپر اس کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ سب ہم اب تو اس سے گزر چکے ہیں، تو اب ہمیں پتہ ہے کہ وہ کتنی تکلیف دہ چیز ہوتی ہے اور اس سے کتنا نقصان ہوتا ہے۔ تو اس اپیل کے ساتھ یہ NCC یہ فیصلے کر رہی ہے، اور اس ادراک کے ساتھ یہ فیصلے کر رہی ہے کہ یہ جو سیکٹرز جو بائی ڈیفینیشن ظاہر ہے یہ سب سے زیادہ خطرہ رکھتے تھے، یہ وہ ایکٹیویٹیز ہیں، یہ وہ سیکٹرز ہیں جن کو ہم آج کھولنے کا اعلان کر رہے ہیں، آج سے لے کے اگلے 4 سے 6 ہفتے کے اندر جو کھلیں گے، یہ وہ ہیں جن کے اندر سب سے زیادہ خطرہ موجود ہے، اسی لیے یہ سب سے آخر میں فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ اس لیے میں پھر ایک دفعہ دوبارہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ نے اب پہلے سے زیادہ احتیاط کرنی ہے۔ اب تو ہمیں تجربہ بھی ہو گیا، تو ہم سیکھ بھی گئے ہیں۔ میں سچی بات بتاؤں، میں تو یہ ماسک پہلے پہنتا تھا، مجھے آدھے گھنٹے کے اندر ایسا لگتا تھا کہ میرا سانس رک رہا ہے۔ اب میں دن میں 8-8 10-10 گھنٹے یہ ماسک پہن کے بیٹھا رہتا ہوں، کیونکہ ہماری تو میٹنگ وغیرہ چل رہی ہوتی ہیں، بند کمروں کے اندر ہوتے ہیں۔ تو اب تو ہمارے لیے یہ زیادہ ممکن ہونا چاہیے کہ ہم اس پہ کر سکیں۔ آخری چیز جس کا میں ذکر کروں گا، آگے 14 اگست آ رہی ہے، اس کے لیے بھی خصوصی ہمارے انتظامات ہو رہے ہیں، احکامات گائیڈ لائنز ایشو کی جا رہی ہیں کہ کس طریقے سے ایک آزادی کا دن ہے، ظاہر ہے ہر
پاکستانی کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کو پرجوش طریقے سے منائے. ہم اس 14 اگست کو منانا بھی چاہتے ہیں اور اپنے دل کے مطابق منانا بھی چاہتے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ کیونکہ یہ خطرہ بھی چل رہا ہے تو اس کو ہم نے سامنے رکھتے ہوئے کیسے کرنا ہے. اور اس کے بعد آگے آ رہا ہے محرم, اس کے اوپر تو خاص طور پہ ہم علماء کے ساتھ مل کے اس کی SOPs بھی بنائی جا چکی ہیں مشاورت کے بعد, اور جیسے جیسے ہم محرم کے قریب آئیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی میڈیا کے اوپر بھی اور ان تمام چیزوں کی جو معلومات ہیں, جو گائیڈ لائنز ہیں, اس کو عوام تک پہنچانے کا بھی بھرپور طریقے سے کام کیا جائے گا. تو آخر میں ایک دفعہ پھر میں ختم کرتا ہوں, اختتام کرتا ہوں آپ سب سے شکریہ کے ساتھ. اس وقت دنیا جو ہے, میں دوبارہ ریپیٹ کروں گا, دنیا دیکھ رہی ہے پاکستان کو, دنیا کہہ رہی ہے کہ جو پاکستان کے اندر ہوا وہ واقعی ایک ایسی چیز ہے جس سے دنیا سبق حاصل کر سکتی ہے, اور یہ سب اس لیے ممکن ہوا کہ اس کامیابی کے جو ہیرو ہیں وہ پاکستان کے عوام ہیں, وہ آپ ہیں. پاکستان زندہ باد. وفاقی وزیر اسد عمر قومی رابطہ کمیٹی اجلاس کے حوالے سے بریفنگ دے رہے تھے, جس کے اندر ان کا کہنا تھا کہ ملک میں کورونا کیسز اور اموات میں کمی دیکھنے کو مل رہی ہے, اور سمارٹ لاک ڈاؤن اور کانٹیکٹ ٹریسنگ کے مربوط طریقہ کار سے حکومت کو کامیابی حاصل ہوئی ہے. ان کا کہنا تھا کہ عوام کے تعاون اور انتظامیہ کی حکمت عملی سے صورتحال مزید بہتر ہو رہی ہے, اور عوام اور طبی عملے کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. انہوں نے مزید بتایا کہ NCC نے مختلف شعبہ جات کو کھولنے کے حوالے سے فیصلے کیے ہیں, جس کے اندر تعلیمی اداروں کو 15 ستمبر سے کھولنے کا فیصلہ کیا گیا ہے, لیکن اس کا فائنل ریویو 7 ستمبر کو کیا جائے گا. اسی طرح کیفے اور ریسٹورانٹس کو 10 اگست سے کھولنے کی اجازت ہے, اور اسی طرح سیاحت کے جو مقامات ہیں ان کو بھی 8 اگست سے دوبارہ سے کھولا جا رہا ہے. یہ تھی PTV تازہ ترین.